बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, अल्लाह के अर्श को हिला देने वाली सूरत जो पढ़ता है, पढ़ते ही नसीब बदल जाता है। दौलत, गाड़ी, ज़ाती घर सब मिलेगा। मोहतरम नाज़रीन कराम, अगर घर में दौलत रखने की जगह है, दौलत संभाल सकते हो, तो आज मेरे बताए हुए तरीके के मुताबिक इस वजीफे को लाजमी कर लेना। आप माला माल हो जाओगे। इस वजीफे को करने के बाद मेरा रब आपकी खाली झोलियों को भर देगा। मेरा रब आपकी तकदीर बदल देगा। आपकी किस्मत के दरवाजे खुल जाएंगे। जो अपनी परेशानियां सुनाते हैं कि हम तो बहुत ज़्यादा परेशान हैं, कारोबार में बरकत नहीं है, दुकान के ऊपर ग्राहक नहीं आते, हमारे पास पैसे तो आते हैं लेकिन पता ही नहीं चलता, पैसे ऐसे ही ख़त्म हो जाते हैं, बड़ी परेशानी है, बड़ी बेबरकती है। कुछ मेरी बहनें भी हमें कहती हैं कि हमारे घर के अंदर बहुत ज़्यादा लड़ाई झगड़े होते हैं, बहुत ज़्यादा फसाद होते हैं, हमारे घरों में बहुत ज़्यादा बीमारियां हैं, रिस्क की तंगी है, हमारे सर पर बहुत ज़्यादा कर्जा है जो दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है। हमारे घर के अंदर तो एक वक्त का खाना पकता है तो दूसरे वक्त का सोचना पड़ता है कि कब कहाँ से लेके आए। जिन घरों के अंदर मियाँ बीवी की आपस में लड़ाई होती है, इनके आपस में बनती नहीं है। आज सब काम छोड़ के इस अमल को कर लेना। अगर आपको किसी वजीफे से कभी कोई फ़ायदा नहीं हुआ, आपने सब अमल कर लिए हैं, आपको कभी दौलत नहीं मिली, आपकी परेशानी ख़त्म नहीं हुई, आज इस अमल को करके देखना, आपकी बड़ी से बड़ी हाजत भी पूरी हो जाएगी। जो अभी तक आपकी हाजत पूरी नहीं हुई, आज इस अमल को करने के बाद बड़ी से बड़ी हाजत भी मेरे भाइयों पूरी हो जाएगी। ये अमल आज आपकी तकदीर को बदल के रख देगा। इस अमल को करने के बाद आज अल्लाह ताला से जितनी दौलत मांगनी हो मांग लेना। आज जो मांगना हो मांग लेना। 100 करोड़, 200 करोड़, 300 करोड़, जितनी दौलत मेरे रब से मांगोगे, इस अमल को करने के बाद मेरा रब गैब से अता कर देगा। आप माला माल हो जाएंगे इंशाअल्लाह ताला। अगर आप वाकई अपनी ज़िंदगी में खुशहाली चाहते हैं, गरीबी वाली ज़िंदगी से परेशान हैं, अपनी किस्मत को बदलना चाहते हैं, अपनी परेशानी वाली गरीबी ज़िंदगी को बदलना चाहते हैं, माला माल होना चाहते हैं, तो आज 5 मिनट का टाइम निकाल कर इस वीडियो को आखिर तक देख लेना अच्छे तरीके से। इस वजीफे को समझ लेना कि ये किस वक्त करना है, कितनी तादाद में करना है। आज सब काम छोड़ के इस वजीफे को अच्छे तरीके से समझ लेना, फिर आपको माला माल होने से, करोड़पति बनने से कोई नहीं रोक सकता। और आज इस वीडियो के अंदर मैं आपको गलतियां बताने लगा हूं, कुछ वजूहात बताने लगा हूं जो आपके घरों में होती हैं, आपको पता भी नहीं चलता। इन गलतियों की वजह से आपके घर के अंदर परेशानी ही परेशानी आ जाती है, बीमारियां ही बीमारियां आ जाती हैं, घर के अंदर लड़ाई झगड़े आम हो जाते हैं, रिस्क की तंगी हो जाती है, बेबरकती हो जाती है, रिस्क के दरवाजे हमेशा के लिए बंद हो जाते हैं। अगर आप वो गलती अपने घर में करते हैं, आज के बाद इन गलतियों को कभी मत करना। और मैं आपको 3 ऐसे काम बताने वाला हूं जो आपने आज अपने घर में लाजमी कर लेने हैं। अब जो घर के अंदर परेशानियां हैं हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएंगी, लड़ाई झगड़े हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएंगे। अब जो घर के अंदर रिस्क की तंगी है, बीमारी है, किसी भी किस्म का कोई भी मसला होगा, इंशाअल्लाह ताला फ़ौरन हल हो जाएगा। कुछ लोग यकीन नहीं रखते, वो कहते हैं कि हमें तो कुछ नहीं मिलेगा, वो कहते हैं कि हमारी तो कभी किस्मत नहीं बदलेगी, हमारे तो कभी दिन नहीं बदलेंगे, हम तो ऐसे ही गरीब रहेंगे। नाज़रीन कराम, ज़िंदगी में कभी भी उम्मीद मत हारें, हमेशा अल्लाह ताला की ज़ात पे यकीन रखा करें। अल्लाह ताला की ज़ात पे यकीन रखते हुए आज इस अमल को करना है कि वो मेरे हालात एक ना एक दिन ज़रूर बदलेगा, मेरी ज़रूर किस्मत बदलेगा। अल्लाह ताला की ज़ात पे यकीन रखा करें। आप लोग यकीन नहीं रखते, इसलिए तो आपका अमल काम नहीं करता, इसलिए तो आपका वजीफ़ा काम नहीं करता। आज जो अमल बताने वाला हूँ, इसको पूरे यकीन से कर लेना, तो फिर आप खुद अपनी आंखों से मौजज़ा देखेंगे कि आपके घर में दौलत ही दौलत आ जाएगी, दौलत का ढेर लग जाएगा। कुछ लोग कहते हैं कि हमें कोई ऐसा अमल बताएं जिसका असर तेज़ होता है। हमने सब अमल कर लिए हैं, सब वजीफे कर लिए हैं, हमसे अब इंतज़ार नहीं होता। हमारी परेशानियां तो दिन ब दिन बढ़ती जा रही हैं, रिस्क की तंगी तो दिन ब दिन बढ़ती जा रही है, हमारे पास तो कुछ भी नहीं बचा। हमें कोई ऐसा अमल बताएं जो हम इसी दिन करें और इसी दिन अल्लाह ताला का मौजज़ा देख लें। तो नाज़रीन कराम, आज के बाद मायूसी को बिल्कुल छोड़ दो। इंतज़ार की घड़ियाँ ख़त्म हो गई। आखिर का वो वजीफ़ा आज मुझे मिल ही गया है जिसका असर बहुत तेज़ होता है। अब आपको महीनों का इंतज़ार नहीं करना पड़ेगा, दिनों का इंतज़ार नहीं करना पड़ेगा। जैसे ही आज मेरे बताए हुए तरीके के मुताबिक इस अमल को कर लेंगे, अमल ख़त्म होने से पहले ही अल्लाह ताला का मौजज़ा देख लेना, आपकी हर तरह की परेशानियां ख़त्म हो जाएंगी। घर के अंदर आपके आसपास दौलत ही दौलत आ जाएगी। कुछ लोग हमसे ये भी शिकवा करते हैं कि वजीफ़ा तो हम सही करते हैं, जैसे आप बताते हैं वैसे ही वजीफ़ा करते हैं, लेकिन हमारा तो कभी काम नहीं हुआ, हमें तो कभी दौलत नहीं मिली। आप ज़रूर कुछ गलतियां करते होंगे जो मैं आपको वजीफ़ा बताने से पहले बताने लगा हूं। अगर
اگر آپ وظیفہ کرتے وقت یہ غلطیاں کرتے ہیں تو آج کے بعد اس وظیفے کے اندر بھی آپ نے ان غلطیوں کو کبھی نہیں کرنا۔ اور میں آپ کو وظیفہ کرنے کا صحیح طریقہ بھی بتا دیتا ہوں، کیونکہ اگر آپ کو وظیفے کا پتہ چل گیا، وظیفہ کرنے کا صحیح طریقہ کا نہ پتہ چلا، کس وقت کرنا ہے، کتنی تعداد میں کرنا ہے، جب آپ کو صحیح طریقہ ہی نہیں پتہ چلا تو پھر آپ کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا کہ آج اچھے طریقے سے اس ویڈیو کو آخر تک دیکھ کر اچھے طریقے سے اس وظیفے کو سمجھ لینا۔ ناظرین کرام، اب میں آپ کو وہ غلطیاں بتانے لگا ہوں جو آپ وظیفہ کرتے وقت ضرور کرتے ہوں گے۔ سب سے بڑی غلطی کیا ہوتی ہے؟ آپ لوگ وضو بھی نہیں کرتے، نماز بھی نہیں پڑھتے، قرآن پاک کی تلاوت بھی نہیں کرتے۔ میں اپنی ہر ویڈیو کے اندر یہ بات کہتا ہوں کہ کوئی بھی عمل، کوئی بھی وظیفہ نماز کے بغیر نہیں ہوتا، نماز کے بغیر کچھ بھی نہیں ہوتا، کوئی بھی وظیفہ کام نہیں کرتا۔ ایک غلطی تو آپ کی یہ ہے کہ آپ لوگ نماز پڑھنے کے بغیر ہی وظیفہ کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ دوسری غلطی یہ ہے کہ سب سے بڑی غلطی ہے کہ جب آپ وظیفہ کرنا شروع کرتے ہیں، جو آپ کے آس پاس ہوتا ہے اس کے ساتھ باتیں بھی کرتے رہتے ہیں، اس کو بتا بھی دیتے ہیں کہ میں یہ عمل کر رہا ہوں، اس کام کے لیے کر رہا ہوں، اس لیے آپ کا عمل مکمل کام نہیں کرتا، آپ کا وظیفہ ٹوٹ جاتا ہے۔ آج کے بعد ان غلطیوں کو کبھی مت کرنا۔ وظیفہ کرنے کا صحیح طریقہ یہ ہوتا ہے کہ آپ نے وضو کیا، وضو کرنے کے بعد نماز پڑھ لی۔ جب آپ نماز پڑھ لیں، اب اس جگہ پہ جا کے بیٹھنا ہے جہاں آپ کو لگتا ہو کہ ادھر میرے آس پاس کوئی نہیں آئے گا۔ جب آپ کے آس پاس کوئی نہیں آئے گا تو پھر آپ کی توجہ اپنے وظیفے کی طرف ہوگی۔ اب آپ نے وظیفہ شروع کرنا ہے، پھر وظیفہ ختم ہونے سے پہلے ہی اللہ تعالیٰ کا معجزہ دیکھ لینا، آپ کی خالی جھولی اسی وقت بھر جائے گی۔ جب آپ بند کمرے میں جائے نماز کے اوپر بیٹھ گئے، 3 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے۔ اب میں آپ کو وظیفہ بتانے لگا ہوں، کوشش کرنی ہے کہ آج اس وظیفے کو اپنے پاس لکھ کے ضرور رکھ لیں۔ آپ نے سب سے پہلے 3 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے۔ درود شریف تو ویسے بھی کثرت کے ساتھ پڑھتے رہا کریں، چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے، دکان پہ بیٹھتے ہیں، چاہے اپنے گھر میں بیٹھے ہیں، کہیں سے آ رہے ہیں، کہیں پہ جا رہے ہیں، درود شریف تو کثرت کے ساتھ پڑھتے رہا کریں۔ اس سے آپ کو بہت بڑا فائدہ ہوگا۔ اس سے ویسے بھی آپ کو کبھی کوئی پریشانی نہیں آئے گی۔ آپ کے گھر میں، دکان میں، کاروبار میں برکتیں ہی برکتیں رہیں گی، رحمتیں ہی رحمتیں رہیں گی۔ اس لیے کوشش کیا کریں کہ درود شریف کثرت کے ساتھ پڑھتے رہا کریں، کیونکہ درود شریف کی بہت سی فضیلت اور برکات ہیں۔ قرآن پاک میں ارشاد خداوندی ہے، ترجمہ: بے شک اللہ تعالیٰ اور اس کے فرشتے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ درود بھیجتے ہیں۔ اے ایمان والو، تم بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ درود بھیجا کرو اور سلام عرض کیا کرو۔ اب جو بانصیب بندہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ درود و سلام جتنی دیر بھیجے گا، وہ اللہ تعالیٰ اور اس کے ملائکہ کا ہم نوا ہوگا، رحمتیں اور برکتیں اس کا مقدر ہوں گی، ہر قسم کے خوف و غم، مسائل، پریشانیوں اور گناہوں سے محفوظ رہے گا۔ جیسے ہی بندہ درود شریف کا ورد کرتا ہے تو وہ ورد فوراً اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں قبول ہو جاتا ہے، اور جو عمل بارگاہ الہی میں قبول ہو جائے اس کا اجر بھی بہت جلد مل جاتا ہے۔ درود سلام کے فضائل بے حد و حساب ہیں۔ درود پاک کا ایک بہت بڑا فائدہ یہ ہے کہ اس کی برکت سے بندوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ اور اس کے پیارے محبوب حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا قرب حاصل ہوتا ہے۔ ترمذی شریف میں حضرت ابن مسعود سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یعنی قیامت کے روز مجھ سے سب سے قریب یا میری شفاعت کا سب سے زیادہ حقدار وہ ہوگا جس نے مجھ پر سب سے زیادہ درود شریف پڑھا ہوگا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یعنی جو بھی مجھ پہ سلام بھیجتا ہے تو اللہ تعالیٰ میری روح کو اس کی طرف متوجہ فرما دیتی ہے، حتیٰ کہ میں اس کا جواب دیتا ہوں۔ ترمذی شریف میں حضرت ابی بن کعب سے روایت ہے، فرماتے ہیں میں نے عرض کیا، یا رسول اللہ، میں آپ پہ بہت زیادہ درود شریف پڑھتا ہوں تو کتنا درود شریف مقرر کروں؟ فرمایا جتنا چاہو۔ میں نے کہا چہارم؟ فرمایا جتنا چاہو، لیکن اگر درود شریف بڑھا دو تو تمہارے لیے بہتر ہے۔ میں نے کہا آدھا؟ فرمایا جتنا چاہو، لیکن اگر درود شریف بڑھا دو تو تمہارے لیے بہتر ہے۔ میں نے عرض کیا 2/3؟ فرمایا جتنا چاہو، لیکن اگر درود شریف بڑھا دو تو تمہارے لیے بہتر ہے کہ میں سارا دن درود شریف پڑھوں گا۔ فرمایا تب تمہارے غموں کو کافی ہوگا اور تمہارے گناہ مٹا دے گا۔ ترمذی شریف میں حضرت علی مرتضیٰ شیر خدا سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بڑا کنجوس ہے وہ شخص جس کے سامنے میرا ذکر ہو اور وہ مجھ پہ درود شریف نہ بھیجے۔ ترمذی شریف میں ہی حضرت عمر فاروق سے مروی ہے کہ آپ نے فرمایا، دعا آسمان اور زمین کے درمیان ٹھہری رہتی ہے، اس سے کچھ اوپر آسمان کی طرف نہیں چڑھتی جب تک تم اپنے نبی پر صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود شریف نہ بھیجو۔ حضرت علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے جنت میں ایک درخت پیدا کیا جس کا پھل سیب سے قدرے بڑا، انار سے قدرے چھوٹا، مکھن سے زیادہ نرم، شہد سے زیادہ شیریں، مشک سے زیادہ خوشبو رکھنے والا، اور یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر صلاۃ و سلام پڑھنے والوں کے لیے
مختص ہوگا، ان کے علاوہ کوئی اور اسے دیکھ نہ پائے گا۔ حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو مجھ پہ درود بھیجتا ہے اس پہ فرشتے درود بھیجتے ہیں، خود خدا اپنی شان کے مطابق درود بھیجتا ہے، جس کے باعث تمام آسمان اور زمین والے درود بھیجتے ہیں، بلکہ سمندر، درخت، چرند پرند، غز کے کوئی ایسی چیز باقی نہیں رہتی جو درود نہ بھیجے۔ سید الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب کوئی آدمی مجھ پہ درود شریف پڑھتا ہے تو منادی پکار کے کہتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے بدلے تجھ پہ 10 بار درود بھیجے۔ آسمان والے یہ سن کے کہتے ہیں، تیرے درود شریف کے بدلے 100 بار تجھ پہ رحمت فرمائی۔ اسی طرح دوسرے آسمان والے 200، تیسرے آسمان والے 1000 بار، چوتھے آسمان والے 2000، پانچویں آسمان والے 4000، چھٹے آسمان والے 6000، ساتویں آسمان والے 7000 بار درود بھیجتے ہیں۔ پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اسے ثواب عطا کرنا میری ذمہ داری ہے، جیسے اس نے میرے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ درود و سلام بھیجا اور دل و جان سے اس کی تعظیم فرمائی۔ مجھ پر حق ہے کہ میں اس کے ہر قسم کے گناہ کو معاف فرما دوں۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص مجھ پہ ایک بار محبت کے ساتھ درود شریف پڑھے، اگر وہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں قبول ہو جائے تو 80 سال کے گناہ اس کے معاف ہو جاتے ہیں۔ حضرت سیدنا امام حسین فرماتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ کثرت سے مجھ پہ درود شریف پڑھنا تمہارے گناہوں کے لیے مغفرت کا ذریعہ ہے۔ حضرت سیدنا ابو بکر صدیق سے مروی ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ترجمہ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود پاک پڑھنا گناہوں کو دور کر دیتا ہے، جیسے پانی پیاس کو دور اور کپڑے کو صاف کر دیتا ہے۔ حضرت شاہ عبد الخالق محدث دہلوی فرماتے ہیں کہ درود شریف کی برکت سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت زیادہ ہوتی ہے، اور قیامت کے دن رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم درود پاک پڑھنے والے کے ساتھ مصافحہ فرمائیں گے۔ اور درود شریف کی برکت سے زیارت سرور دو جہاں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خواب میں نصیب ہوتی ہے۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کے زمانے میں ایک شخص مالدار تھا، لیکن اس کا کردار اچھا نہیں تھا۔ درود پاک سے اس سے بڑی محبت تھی، درود پاک سے کبھی غافل نہیں رہتا تھا۔ جب اس کا آخری وقت آیا تو اس کا چہرہ سیاہ ہو گیا اور بہت زیادہ تنگی لاحق ہوئی۔ اس حالت میں اس نے ندا دی، اے اللہ کے محبوب، میں تو درود پاک کی کثرت کرتا ہوں۔ اچانک ایک دم ایک پرندہ آسمان سے نازل ہوا اور اپنے پر اس شخص پہ پھیر دیے۔ فوراً چہرہ نور سے لبریز ہو گیا، کستوری کی خوشبو مہک گئی اور وہ کلمہ پڑھتا ہوا دنیا سے رخصت ہوا۔ اسی رات کو ایک شخص نے خواب میں دیکھا کہ وہ زمین اور آسمان کے درمیان چل رہا ہے۔ امام کستانی رحمت اللہ علیہ نے روایت کیا کہ قیامت کے دن کسی مومن کی نیکیاں کم ہو جائیں گی اور گناہوں کا پلڑا بھاری ہو جائے گا تو مومن پریشان کھڑا ہوگا۔ اچانک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میزان پر تشریف لائیں گے اور چپکے سے اپنے پاس سے بند پرچہ مبارک نکال کر اس کے پلڑے میں رکھ دیں گے، جسے رکھتے ہی اس کا نیکیوں کا پلڑا وزنی ہو جائے گا۔ اس شخص کو پتہ ہی نہیں چلے گا کہ یہ کون تھے جو اس کا بیڑا پار کر گئے۔ وہ پوچھے گا، آپ کون ہیں؟ اتنے سخی، اتنے حسین و جمیل، آپ نے مجھ پہ کرم فرما کے مجھے جہنم کا ایندھن بننے سے بچا لیا، اور وہ یہ پرچہ کیا تھا جو آپ نے میرے اعمال میں رکھا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہوگا، میں تمہارا نبی ہوں اور یہ پرچہ درود ہے جو تم مجھ پہ بھیجا کرتے تھے، اس لیے میرے بھائیوں درود پاک کثرت سے پڑھتا رہا کریں تاکہ دنیا اور آخرت دونوں جہانوں میں کامیابی مل سکے۔ اب ایک مرتبہ ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی مل کے درود پاک پڑھ لیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ ناظرین کرام، اب جب آپ 3 مرتبہ درود شریف پڑھ لیں، اس کے فوراً بعد آپ نے یہ پڑھنا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس کے فوراً بعد آپ نے پڑھنا ہے آیت کریمہ، یعنی لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ آپ نے اس کو 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ جب آیت کریمہ پڑھ لیں، اس کے فوراً بعد آپ نے 11 مرتبہ ہی سورۃ مزمل پڑھنی ہے۔ جب آپ یہ بھی پڑھ لیں تو آپ نے یہ الفاظ پڑھنے ہیں، یہ اللہ تعالیٰ کا نام اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام پڑھنا ہے۔ پھر آپ 33 مرتبہ یا اللہ یا محمد پڑھ لیں۔ اس کے بعد
जो पहले दुरूद शरीफ पढ़ा था वही दुरूद शरीफ आपने 3 मरतबा पढ़ना है। अब इसी जगह बैठे रहना है। कुछ लोग क्या करते हैं कि अमल करते ही फौरन खड़े हो जाते हैं, अपने काम काज में लग जाते हैं। ये तो अल्लाह ताला से मांगने का वक्त है। इस वजीफे को करने के बाद रब से मांगने का, अपनी खाली झोलियों को भरने का, अपनी तकदीर बदलने का अब तो वक्त आया है। इसी जगह बैठे बैठे अल्लाह ताला की तरफ हाथ उठा लेने हैं। जो मांगना हो फिर मेरे रब से मांग लेना, मेरा रब फौरन अता कर देगा। रो रो के अल्लाह ताला से मांगना, रो रो के अल्लाह ताला को अपनी परेशानियां, अपने दुख सुनाने हैं। फिर जो मांगना हो, या अल्लाह मुझे ये बीमारी का मसला है, बीमारी दूर कर दे, सेहत और तंदुरुस्ती वाली जिंदगी अता कर दे, या अल्लाह रिज़्क़ हलाल वाफर मकदार में अता कर दे। अल्लाह ताला से जब भी मांगा करो इस तरीके से मांगा करो कि या अल्लाह अपनी रहमत से अता कर दे, अपनी शान के मुताबिक अता कर दे। जब मेरा रब अपने खजानों में से अपनी रहमत के मुताबिक अता करता है, अपनी शान के मुताबिक अता करता है, तो घर के अंदर रिज़्क़ ही रिज़्क़ आ जाता है, घर के अंदर दौलत ही दौलत आ जाती है। फिर इतनी दौलत आ जाएगी कि आपसे संभालना भी मुश्किल हो जाएगी। घर के अंदर दौलत रखने के लिए जगह भी कम पड़ जाएगी और आपकी तमाम परेशानियां और मिसालें खत्म हो जाएंगे। हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद ग्रामी है कि जो कोई इस सूरा को मुसीबत की हालत में पढ़ेगा, अल्लाह जल शानू इसकी मुसीबत को दूर फरमा देगा। जो कोई सूरत मुज़म्मल मुबारका को पढ़े, अल्लाह ताला इसे दुनिया आखिरत में खुश रखेगा, इसका अफलास दूर होगा और जिस मुश्किल के लिए पढ़ी जाएगी वो मुश्किल आसान होगी। जो कोई इस सूरा मुबारका को 7 मरतबा रोजाना पढ़ेगा, इसके रिज़्क़ में अल्लाह ताला बेपनाह इजाफा फरमा देंगे। अगर कोई मसला हल ना हो रहा हो तो 40 रोज बिला नागा 40 मरतबा पढ़ें। रोजाना पढ़ने वाले की अल्लाह ताला ने दीनी और दुनियावी मुश्किलात, आने वाले हादसात, खतरात को दूर कर देंगे। अगर सूरह मुज़म्मल को पढ़ के हाकम के सामने पेश हो तो हाकम मेहरबान होगा। सूरह मुज़म्मल पढ़ने वाले के रिज़्क़ में कभी कभी नहीं होती और इसका रिज़्क़ हमेशा बढ़ता है। इसी तरह अगर रोजाना बावजू 11 मरतबा सूरह मुज़म्मल पढ़ के बीमार पे दम करते हैं तो इंशाअल्लाह बीमार को शफा हासिल होती है। अगर मियाँ बीवी में बाहम इख्तलाफ हो तो सूरह मुज़म्मल 21 बार पढ़ के किसी चीज़ पे दम करके खिला दे, इंशाअल्लाह दोनों में बाहम उल्फत पैदा होगी, मोहब्बत पैदा होगी। एक तरीका सूरह मुज़म्मल का पढ़ने का ये भी है कि बाद नमाज फजर 6 बार, नमाज ज़ोहर 7 बार, नमाज असर 8 बार, नमाज मगरिब 9 बार और नमाज इशा 11 बार सूरह मुज़म्मल पढ़े। इंशाअल्लाह हर मुश्किल, हर परेशानी आसान हो जाएगी। अगर अव्वल आखिर दुरूद शरीफ 3 बार और दरमियान में 41 बार रोजाना सूरह मुज़म्मल पढ़ा करें तो अल्लाह ताला दौलत से मालामाल फरमा देंगे। एक बुजुर्ग ने लिखा है कि 41 दिन तक 41 बार, फिर 41 दिन तक 21 बार और फिर जिंदगी भर के लिए 11 मरतबा का मामूल बना लें। आगाज नौचंदी जुमेरात से करें तो ये दौलत और रिस्क के लिए नहायत मुजर्रब है। मेरे भाइयों, रोजाना सूरह मुज़म्मल की तिलावत करने से आप हर किस्म के बुरे हालात से महफूज रहेंगे और आपको किसी भी किस्म की तकलीफ का सामना नहीं करना पड़ेगा। अगर आप हर किस्म की दिमागी बीमारी से महफूज रहना चाहते हैं तो रोजाना सूरह मुज़म्मल की तिलावत किया करें, क्योंकि ये आपको हर किस्म की बीमारी से महफूज रखेगी और आप बेहतर सेहत और जहन साजी से लुत्फ अंदोज होंगे। आप इस सूरत को हर रात इशा की नमाज के बाद या तहज्जुद में भी पढ़ें तो ये सूरत आपके दिल को हमेशा पाकीज़ा रखेगी और आपकी मौत इस पाकीज़ा हालत में होगी जिसकी हर मुसलमान ख्वाहिश करता है। ये सूरत आपकी दुआओं की कबूलियत के लिए इंतहाई जरूरी है और अगर सूरह मुज़म्मल पढ़ के अल्लाह ताला से अपनी ख्वाहिशात मांगे वो आपको अता करेगा और आपकी दुआ कबूल करेगा। लोग मजहबी इज्तिमात का एहतमाम करते हैं ताकि वो मिल के सूरह मुज़म्मल की तिलावत कर सके। आमतौर पर यह ख्याल किया जाता है कि सूरह पढ़ने से इंसान की दौलत, सेहत, रोजगार के मौके बढ़ते हैं। इंसान की तमाम ख्वाहिशात अल्लाह की मर्जी से पूरी होंगी। अल्लाह हमारी परेशानियों को दूर कर दे। ए अल्लाह, जो बीमार है उन्हें शफाए कामिला अता फरमा दे। ए अल्लाह, जो बे औलाद है उन्हें अपने खजानों में से नेक और सालेह औलाद अता फरमा दे। ए अल्लाह, जिनके जो काम रुके हुए हैं वो पूरे कर दे। ए अल्लाह, बिछड़े हुओं को मिला दे। ए अल्लाह, शादीशुदा जोड़ों में मोहब्बत और खुलूस पैदा कर दे और उनकी जिंदगियों में बरकत डाल दे। ए अल्लाह, तमाम लड़के और लड़कियों के नसीब अच्छे कर दे। ए अल्लाह, जो कर्ज के बोझ थले दबे हुए हैं उनका कर्ज जल्दी से अदा कर दे। ए रब्बुल इज्जत, शैतान से हमारी हिफाजत फरमा। ए अल्लाह, हलाल रिज़्क कमाने की तौफीक अता फरमा। नाज़रीन कराम, गुजारिश है कि अल्लाह ताला के 99 नामों में से कोई एक नाम कमेंट्स में जरूर शेयर कर दिया करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। जज़ाकल्लाह।